अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की वीडियो टूटा हुआ दिल का पार्ट 2 है। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। अब आखिरी उम्मीद अनवर को अपने घर वालों से थी। वो उनके पास गया तो उन्होंने भी साथ ना दिया। कहने लगे कि तुम्हारी ताई के सारे भाई हमारे दुश्मन बन जाएंगे। इस मामले से बच ही कर रहो तो बेहतर है। अनवर ने आखिरी हरबा आजमाने को अपनी बरादरी और मेरे ननियाल में ये बात फैला दी कि वो मुझसे शादी करेगा। अगर उसकी वालदा और भाई ना सीधी तरह माने तो रिश्ता ना दिया तो मुझको भगा कर ले जाएगा। ये बातें अनवर की भाभी के ज़रिए मुझे पता चली। उसके बाद मेरे घर वालों ने मुझ पर सख्तियाँ शुरू कर दी। अब मैं अनवर से मिल भी नहीं सकती थी। भाभी ने मुझे समझाया कि सारे मर्द मतलब प्रेस होते हैं। अगर अनवर भी मतलब प्रेस ना होता तो आज तुम्हारी इज्जत करता और यूं तुम्हें सरेआम ऐसी बातें ना फैलाता। ये ऐसी मोहब्बत है कि इसने सारे ख़ानदान में तुम्हें बदनाम कर दिया है। ख़ानदान वाले भी अब तो हमारी बेइज्जती पर तुल गए थे। इस पर मुझे बहुत गुस्सा आया। इसके बाद रोज़ाना मुझे अनवर के ख़िलाफ़ एक से एक बढ़कर बात बताई जाती थी और मेरा उस पर गुस्सा बढ़ता ही जाता था, जो नफ़रत में बदल रहा था। एक दिन अनवर का ख़त मिला। लिखा था, ताज बताओ, अगर हम दोनों एक ऐसे मैदान में चल रहे हों जहाँ धूप ही धूप और तपी रेत हो, पानी भी ना हो और कोई मददगार भी ना हो, पीछे से अगर घोड़े पर सवार कोई आदमी आ जाए तो क्या तुम मुझे इस सहरा में तन्हा भूखा प्यासा छोड़कर तुम उसके साथ बैठकर चली जाओगी? अगर ऐसे आलम में तुम मुझे छोड़ जाना चाहती हो तो छोड़ जाओ, मगर याद रखना 100 साल बाद भी जब वापस मुड़कर देखोगी तो मुझे अपने इंतज़ार में पाओगी कि मेरे तन मुर्दा की आंखें तेरे इंतज़ार में खुली रहेगी। ये एक बहुत जज्बाती ख़त था। ये ख़त पढ़ने के बाद मुझे चक्कर सा आ गया और मैं बेहोश हो गई। मुझे अस्पताल ले गए। मेरा छोटा भाई अनवर के पास गया। उसको बताया कि ताज अस्पताल में है। वो मुझे देखने आया। उसे इस कदर एहसास से जुर्म हुआ कि दुकान पर जाते ही वो भी बेस्वाद होकर बेहोश हो गया। ये सब बातें मुझसे पोशीदा रखी गई। घर वाले मुझे अस्पताल से घर ले आए। मैं तो संभल गई, मगर पता नहीं चला कि क्या हुआ। दिल में तो अभी तक प्यार था, मगर सबके सामने इससे नफ़रत का इजहार करती थी। इसके बाद मेरी शादी हो गई। इसी दौरान अनवर पर क्या गुजरी ये वो और उसका खुदा जानता है। मुझे तो सिर्फ़ इतना याद है कि शादी के चौथे दिन जब मेरी मुलाकात अनवर से हुई तो मैंने उससे मुकम्मल पीछा छुड़ाने की खातिर नफ़रत बड़ी बातें की और कहा कि मेरा शौहर बहुत अच्छा इंसान है, तुम इसके पाँव की धूल भी नहीं हो, लिहाजा कभी आइंदा मेरे रास्ते में आने की कोशिश न करना, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा। मेरी बातें सुनकर वो खामोश रहा और फिर उठकर चला गया। बरसों बाद एक दिन मैं अपनी वालदा के घर बरामदे में बैठी थी कि एक बूढ़ी बेकारन आ गई। अम्मी किसी पड़ोस के यहाँ गई हुई थी। मैं घर में थी। बेकारन ने कहा, बीबी मैं 2 दिन से भूखी हूँ, तुमको अपनी किसी प्यारी हस्ती का वास्ता मुझे खाना दे दो। ये सुनकर मैं तड़प उठी। इस वक्त मेरे हाथ में अनवर की तस्वीर थी। बेख्तियार मेरे मुंह से निकला, अम्मा मेरी सबसे प्यारी हस्ती ये थी जो मुझसे खो गई है। दुआ करना इसकी सूरत ज़िंदगी में एक बार देख लूं और इससे माफ़ी मांग सकूं। इस बुढ़िया ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए। जब वो दुआ मांग चुकी मैंने
کھانا اس کے سامنے رکھ دیا۔ اس دن میرا دل بڑا آیا تھا۔ وہ بولی، بیٹی تم نے کس کو، کیسے اور کیوں کھو دیا، اور اب کیوں معافی مانگنا چاہتی ہو؟ میں نے ایک غم خسارہ جان کر اس سے دل کی بات کہہ دی کہ اماں ہم شادی کرنا چاہتے تھے، مگر کسی نے میرے دل میں اس کے لیے نفرت ڈال دی اور میں نے بدگمانی کا شکار ہو کر اس کو نفرت بڑی باتیں کر کے دکھ دیا۔ وہ اس کے بعد یہاں سے غائب ہو گیا اور پھر کبھی نظر نہ آیا۔ تب تو میں اپنے شوہر کے ساتھ خوش تھی اور مجھے کسی کی بربادی کا احساس نہ ہوا، لیکن اب پچھتاوا ہوتا ہے، دل بے چینی ہو جاتا ہے۔ تم کو اب کیوں پچھتاوا ہوتا ہے؟ بڑھیا نے سوال کیا۔ میرے شوہر کی بھابیاں اس بارے مجھے تانے دیا کرتی تھی کہ مگر شوہر کے پیار کی وجہ سے میں چپ رہتی تھی۔ ایک دن ان کے تانوں سے تنگ آ کر میں نے شوہر کو بتایا کہ ان کی بھابیاں ایسا کہہ کر مجھ کو تنگ کرتی ہیں، جبکہ میرا تو انور سے محبت والا معاملہ نہ تھا، بلکہ میں اس سے نفرت کرتی تھی۔ وہ تو ایک ایسا انسان ہے کہ میں اس کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس پر میرے شوہر کا چہرہ سرخ ہو گیا اور اس نے 2 خط لکھ کر مجھے پکڑا دیا۔ کہنے لگا، اگر تم اس شخص سے نفرت کرتی تھی تو یہ محبت بڑے خط کیا تم نے میرے باپ کو لکھے تھے۔ میں نے اسے کہا، اگر آپ کو میری اور انور کی محبت کا علم تھا تو مجھ سے شادی کیوں کی تھی؟ یہ میرا انا کا مسئلہ اور مجبوری تھی کہ والد صاحب کی یہی آرزو تھی۔ وہ دشمنی ختم کرنا چاہتے تھے کہ تب بھی یہ رشتہ ہو گیا۔ بہرحال میں انور کو شکست دینا چاہتا تھا کیونکہ وہ ایسی ویسی باتیں پھیلا رہا تھا۔ بیٹی، اگر یہ شخص تم سے مخلص ہوتا تو تمہارے خط تیرے شوہر کو نہ دیتا۔ پھر بھی تم اس کے لیے دعا مانگنا چاہتی ہے۔ ہاں اماں، میں نے ابھی بھی اپنے شوہر سے کہا ہے کہ اگر وہ سچا ہوتا تو یہ خط آپ کو نہ دیتا۔ اس نے مجھے بدنام کیا ہے، مجھے برباد اور تباہ کر دیا ہے، پھر بھلا میں کیوں اس سے محبت کر سکتی ہوں؟ میرے شوہر نے بتایا کہ ایک روز جب وہ قبرستان کی طرف شاید کسی قبر پر فاتحہ پڑھنے جا رہا تھا، میں نے اس کا پیچھا کیا اور اس کو مارنا شروع کر دیا۔ جب ایک مکہ اسے کن پٹی پر پڑا تو وہ بے ہوش ہو کر گر گیا۔ تبھی میں نے اس کی جیب کی تلاشی لی۔ دراصل میں اس کا شناختی کارڈ اور بٹوا حاصل کرنا چاہتا تھا۔ بٹوا تو مل گیا مگر اس میں شناختی کارڈ موجود نہ تھا، البتہ کچھ رقم اور یہ 2 خط موجود تھے۔ شوہر کی باتیں سن کر میں پریشان تھی۔ اماں، تبھی مجھے احساس ہوا کہ میں غلط تھی۔ وہ مجھے بدنام نہیں کرنا چاہتا تھا، بس ایسی بات کا غم ہے اور معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ خاندان میں جو غلط باتیں پھیلائیں وہ انور نے نہیں بلکہ اسود نے پھیلائی تھی تاکہ میں اسے غلط سمجھوں۔ اس کی بھابی نے بھی جھوٹی باتیں مجھے لگائیں۔ یوں میرے دل میں ان لوگوں نے انور کے خلاف نفرت پیدا کر دی اور اپنا کھیل مکمل کر لیا۔ بات مکمل کر کے میں نے نگاہیں اوپر اٹھائیں جو آنسوؤں سے لبریز تھی اور حیران رہ گئی کہ وہ بری عورت کب سے جا چکی تھی۔ میں خود سے باتیں کیے جا رہی تھی، بھلا ایک بیکارن کو کسی کی داستان غم سے کیا غرض؟ اسے غرض تو اپنے بھوکے پیٹ کو 2 روٹیوں سے بھرنے کی تھی۔ کتنی ہی دیر میں سکتے کے عالم میں بیٹھی رہی۔ اس کے بعد جیسے زندگی میری کٹی میں جانتی ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ ظاہر ہے مجھے اپنے شوہر کے گھر ہی رہنا تھا۔
جیتی رہتی یا مرتی رہتی، انہی کے ساتھ 50 برس گزار دیے۔ انہوں کا گھر میرا گھر تھا،